दुबई से मैं हूं इमरान यूसुफजई और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। बरज़ख़ीर पाक व हिंद में औलिया कराम का किरदार इंतहाई अहम रहा है। इसमें सरफ़हरिस्त रहे हैं अजमेर शरीफ से ख्वाजा गरीब नवाज़। आज हमारे साथ ख्वाजा गरीब नवाज़ दरबार के गद्दी नशीन सैयद अली अब्बास गुरदेज़ी साहब मौजूद हैं। आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं और जानते हैं इनकी ज़िंदगी के बारे में और अजमेर शरीफ में इस्लाम की तरवीज किस तरह हो रही है, इस पर गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, सब करम है, मालिक का एहसान है। सर ये बताइए, पाक व हिंद की सबसे बड़ी दरगाह माना जाता है ख्वाजा गरीब नवाज़ को, जी, उसके गद्दी नशीन है, उसको मेंटेन करना, उसको लेके चलना कैसा लगता है? अल्हम्दुलिल्लाह, ये करम है हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ का। और पाक व हिंद बांग्लादेश की बेशक सबसे बड़ी दरगाह है ये, क्योंकि सबसे बड़ी एक वली और ज़ाम के हिसाब से भी दरगाह है। और ये आले नबी औलाद अली की दरबार है, जो कि हसनी व हुसैनी सदात है। नजीब तरफ़ैन सैयद, आप वालिद की तरफ से हुसैनी सैयद हैं और वालदा की तरफ से हसनी सैयद हैं, आपका शजरा नसब। और आप नीचे जाके इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम से आपका शजरा नसब मिलता है, तो आपको मूसवी काज़मी सदात भी कहा जाता है। तो ये सबसे बड़ी बात तो यह है कि आले नबी औलाद अली हैं। फिर अताए रसूल हैं, नायबुन नबी हैं, कि जिनको रसूल अल्लाह ने अपना नायब बना के हिंद में भेजा और आपने हिंद में दीन इस्लाम की तबलीग फैलाई और ये जो गुलदस्ता है इस्लाम का वो गुलशन किया। अच्छा ये बताइए कि आप वहाँ पर रेगुलर वहाँ होते हैं तो कितनी बड़ी तादाद में लोग जो आते हैं, और क्या इसमें सिर्फ मुसलमान लोग आते हैं या दीगर गैर मज़हब के लोग भी आके अपनी मन्नतें मांगते हैं और अपने जो दरख्वास्त है वो करते हैं वहाँ पे? जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह, बारगाह हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ में 1.5-2 लाख के करीब ज़ायरीन रोज़ाना बारगाह के अंदर हाज़िर होते हैं ज़ायरीन। उसके अंदर जो है हर मज़हब व मिल्लत संप्रदाय के लोग जो है शामिल होते हैं, चाहे वो हिंदू मज़हब से ताल्लुक़ रखते हों, मुसलमान इस्लाम मज़हब से ताल्लुक़ रखते हों, क्रिश्चियन, सिख, ईसाई, हर मज़हब व मिल्लत के, हर संप्रदाय के ज़ायरीन गरीब नवाज़ की बारगाह में बड़े अक़ीदत व मोहब्बत से आस्था लेकर हाज़िर होते हैं और अपनी अपनी इल्तिजाएँ, दुआएँ, वो चाहे वो हिंदू भाई हों तो मनोकामना की शक्ल में अपनी आस्था रखते हैं। मुसलमान हैं मोमिनीन, वो अपने अर्ज़ मारूज़ पेश करते हैं, अक़ीदत व मोहब्बत का नज़राना हुज़ूर की बारगाह में पेश करते हैं। और हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की जो बारगाह है, जैसा कि आप लोगों को इस वीडियो के ज़रिए एक मैसेज भी दे देना चाहता हूँ अजमेर शरीफ से, जो कि बहुत ही ख़ास मैसेज है, जो हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ का भी मैसेज है। जैसा कि लव टुवर्ड्स ऑल, मलाइज टुवर्ड्स नन, लव एंड सर्व अनकंडीशनली, मोहब्बत सबके लिए, नफ़रत किसी से भी नहीं। तो हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ ने यही जो किरदार है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिस तरह से अल्लाह पाक रब्बुल आलमीन है, ना कि सिर्फ रब्बुल मुस्लिमीन, तमाम आलमीन का रब है, चाहे इसमें हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन सब आ गए, उसी तरह आपने अपने महबूब को रहमत लिल आलमीन बना के भेजा, तमाम एंटायर यूनिवर्स के लिए रहमत बनाकर भेजा। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आप नायब हैं, रिप्रेजेंटेटिव हैं। तो जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको अपना नायब बना के हिंद में भेजा। तो हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ का फैज़ भी जो है किसी एक मज़हब, एक तबके के लिए वो नहीं, हर मज़हब व मिल्लत, हर संप्रदाय के लिए गरीब नवाज़ का फैज़ याब है और सब गरीब नवाज़ की बारगाह में हाज़िर होते हैं और उसी तरह से फैज़ पाकर जाते हैं। क्योंकि गरीब नवाज़ सरकार का एक इरशाद गिरामी भी ये है कि आदमी के अंदर वली अगर बनना चाहता है तो उसके अंदर कुदरत की ये 3 सफ़ात मौजूद होनी चाहिए: सूरज जैसी शफ़क़त, ज़मीन जैसी तवाज़ो, खातिर तवाज़ो, और समुंदर जैसी सखावत, समुंदर जैसी सखावत। जिस तरह से सूरज की शफ़क़त है कि वो किसी भी मज़हब, किसी ऊंच नीच जाति को नहीं देखती, सबके ऊपर रोशनी बरसाती है, अपनी रोशनी कायम रखती कि गरीब के घर पे भी सूरज रोशनी दे रहा है, अमीर के घर पे भी रोशनी दे रहा है। ठीक उसी तरह जो ज़मीन है उसकी खातिर तवाज़ो, कि वो अमीर गरीब का ऊंच नीच नहीं देखती, सब उस ज़मीन पे बैठते हैं। और समुंदर जैसी सखावत, कि समुंदर में से जितना लो पियो कम नहीं पड़ता, और कोई भी धर्म का, कोई भी अमीर आदमी, सब पी सकते हो आप पानी। इस तरीके से अगर आदमी के वजूद के अंदर ये 3 चीज़ें शामिल हों तो वो वली बन सकता है। बहुत खूब कहा आपने, बड़ी ज़बरदस्त और बड़ी तफसीलन बात की आपने। अच्छा ये बताइए, हमने बहुत सारी वीडियोस में जो अजमेर शरीफ नहीं गए, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए, जब वीडियोस देखते हैं तो एक देग का जिक्र आता है कि वहाँ पे दुनिया की सबसे बड़ी देग है, और शायद वो एक से नहीं बल्कि 2-3 देग्स हैं।
تو وہ کیا سلسلہ، یہ دیگ کیوں بنائی گئی اور یہ اس کا مقصد کیا تھا، اور اب وہ دیگ کو کیسے لے کے چلتے ہیں آپ لوگ، کیسے یہ کیا وہ ڈیلی کھانا بنتا ہے اس دیگ میں؟ جی وہ اجمیر شریف کے اندر دیگ ہے، وہ دراصل دنیا کی سب سے بڑی دیگ ہے، جس کے اندر 4800 kg میل پکتا ہے، وہ بھی ایک وقت میں، اور ایک جو ہے چھوٹی دیگ ہے جس کے اندر 3200 kg دیگ بنتا ہے۔ اجمیر شریف میں ٹوٹل 2 دیگیں ہیں، ایک اکبری دیگ کہا جاتا ہے جس کے اندر 4800 kg، اور دوسری جو ہے جہانگیری دیگ۔ یہ واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ اکبر بادشاہ جو مغل ایمپرر جلال الدین محمد اکبر ہیں، وہ اولاد کی مدد مانگنے کے لیے، اولاد کی دعا کرنے کے لیے اپنے پیر و مرشد، اس وقت جو ان کے پیر و مرشد تھے، جو فتح پور سیکری میں آپ کا مزار ہے، شیخ سلیم چشتی رحمۃ اللہ علیہ، تو آپ ان کی بارگاہ میں گئے اور اپنے پیر و مرشد سے عرض کرتے ہیں دعا کے لیے، اولاد کے لیے۔ تو شیخ سلیم چشتی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں تمہیں ہیڈ آفس جانا پڑے گا، تمام ولیوں کے ولی بارگاہ حضور سلطان الہند عطائے رسول مولا غریب نواز سرکار کی بارگاہ میں جانا پڑے گا یہ عرضی لے کر، کیونکہ وہ ایسی بارگاہ ہے جہاں پہ کوئی بھی مانگی گئی دعا بارگاہ رب العالمین سے رد نہیں ہوتی، کیونکہ غریب نواز سرکار وہ اللہ کے محبوب ہیں کہ آپ کی بارگاہ سے مانگی گئی دعا کبھی رد نہیں ہوتی بارگاہ الہی سے، کیونکہ آپ کو آپ کے پیر و مرشد کی بھی دعا ہے۔ تو جب شیخ سلیم چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مرید سے یعنی اکبر بادشاہ سے کہا، تو اکبر بادشاہ تیاری کر کے پورا اجمیر شریف کے لیے روانہ ہونے کے لیے آئے، تو اپنے پیر و مرشد سے اجازت مانگتے ہیں پیر و مرشد کے ساتھ۔ تو جب اکبر بادشاہ کو دیکھتے ہیں وہ لباس میں، تو کہتے ہیں کہاں جا رہے ہو؟ آپ نے کہا تھا اجمیر بارگاہ غریب نواز میں، سلطان الہند کی بارگاہ میں۔ تو کہا بادشاہ کی بارگاہ میں فقیر کی حیثیت سے جاؤ، یہ بادشاہ کے لباس اور اس رنگ ڈھنگ سے نہیں، وہاں تم مانگنے جا رہے ہو بادشاہ کی بارگاہ میں۔ تو پھر اکبر بادشاہ جو ہے آگرہ سے پیدل اجمیر شریف آئے اور اجمیر شریف آ کے منت مانگی غریب نواز کی بارگاہ میں بڑی عقیدت و محبت سے۔ پھر ان کو اولاد صالح عطا ہوئی جس کا نام جہانگیر رکھا، جو کہ سلیم ہے، اور پھر ان کی ایک دیگ بنائی، اور پھر جو جہانگیر جب بڑا ہوا، جہانگیر بادشاہ، تو انہوں نے جہانگیری دیگ پیش کری بارگاہ کے اندر، جو چھوٹی دیگ۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ بتائیں، چونکہ اب رمضان جاری ہے اور یہاں پر جب آپ اس وقت دبئی میں موجود ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پر بہت سارے افطار دسترخوان لگتے ہیں، تو کیا اجمیر شریف میں بھی یہ دسترخوان کا سلسلہ ہوتا ہے؟ جی بالکل، اجمیر شریف کے اندر تو یہ دسترخوان اسی طرح کا 850 سالوں سے سجایا جاتا ہے، جو غریب نواز نے اس کی بنیاد رکھی۔ دسترخوان جس طرح سے غریب نواز کے آبا و اجداد کی بارگاہ میں مدینہ منورہ میں نجف الاشرف مولا کائنات کے روضے پہ کربلا معلیٰ میں سجایا جاتا ہے، ٹھیک اسی طرح غریب نواز کی بارگاہ میں چشتیہ دسترخوان سجایا جاتا ہے، جس کے اندر ہر مذہب و ملت کے لوگ 12 مہینے بیٹھ کر کھاتے ہیں۔ اور جیسا کہ ابھی ماہ رمضان چل رہا ہے، تو وہ لنگر کی جو شکل ہے وہ افطاری اور سحری کے اندر تبدیل کر دی جاتی ہے۔ تو حضور سرکار غریب نواز کی بارگاہ کے اندر 50,000 سے زائد لوگ جو ہیں ایک ساتھ بیٹھ کر افطار کرتے ہیں ماشاءاللہ، اور ہندوستان کا سب سے بڑا دسترخوان ہوتا ہے وہ، جو پورے کے پورے دربار کے اطراف میں پورے کورٹ یارڈ کے اندر وہ دسترخوان پھیلا ہوتا ہے، کہ اگر آپ افطاری سے 15-20 منٹ پہلے اگر انٹر ہو گئے مین گیٹ سے، تو آپ آستانے تک نہیں جا پائیں گے، کیونکہ جس طریقے سے جمعے کی نماز کا وقت ہو جاتا ہے اور جماعت دربار تک پہنچ جاتی ہے، اور یہاں تک کہ جب زیادہ رش ہوتا ہے تو جماعت دربار سے بھی باہر ہو جاتی ہے، مطلب درگاہ کے کورٹ یارڈ سے بھی باہر ہو کے روڈ تک پہنچ جاتی ہے، تو پورا روڈ جام ہو جاتا ہے، دربار میں آدمی حاضر نہیں کر پاتا اس وقت۔ ٹھیک اسی طرح روزہ افطار کے دوران جب آدمی کوئی زیارت کرنا چاہے تو وہ داخل نہیں ہو سکتا، کیونکہ سب روزے دار موجود بیٹھے رہتے ہیں، پوری فرش پہ پیر رکھنے کی جگہ نہیں رہتی۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو ضرور وہ بھیجیں گے۔ اچھا ہمیں یہ بتائیے، آپ کے ہونے کا فائدہ ہم لے کے، جیسے آپ کو پتا آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، اور بہت سارے جعلی پیر اگر ہم ان کو بولیں، نگیٹیوٹی کو پھیلانے میں وہ زیادہ کردار ادا کرتے ہیں، اس طرح جو اہم بڑی درگاہیں شاید اس سے ان کے تقدس کو کچھ پامالی بھی ہوتی ہے، تو آپ ان لوگوں کو کیا میسج دیں کہ جو دین کے نام کو استعمال کر کے غلط تشریح کرتے ہیں، ان کو آپ کچھ خاص میسج دیں گے؟ بس ان کو اللہ پاک نیک ہدایت عطا فرمائیں کہ اس طریقے سے جو ہے غلط میسج نہ دیں، اور دیکھیں اس طریقے سے لوگ، ظاہر سی بات ہے ہر طریقے کے لوگ اپنے غلط میسیجز پہنچاتے ہیں لوگوں کو، یہ در حقیقت سب سے بڑا گناہ ہے اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے اندر۔ بس یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو نیک ہدایت دیں، اس طرح کا جو کام ہے یہ شیطانی شر ہے،
शैतानी शर जब उन पे हावी हो जाता है तब जाके वो इस तरह के काम सरसद करते हैं। तो बस अल्लाह पाक नेक हिदायत अता फ़रमाए ताकि उनकी आखिरत संवर जाए, यही उनको मैसेज देना चाहते हैं। क्योंकि अगर आप दुनिया के अंदर अच्छा अमल करके जाएंगे तो जज़ाए खैर पाएंगे, और अगर आप यहाँ पे गुनाह करके जाएंगे, किसी का दिल दुखा के जाएंगे, आप किसी के साथ नुकसान करके जाएंगे, तो फिर आपको उसकी भरपाई आखिरत में भुगतनी पड़ेगी। ये तो खैर सबको ही मालूम है, लेकिन अगर वो इस बात को फरामोश करके काम करते हैं तो ज़्यादा हकदार होंगे गुनाह के। अच्छा गुरदैरी साहब, हमें ये बताइए, जैसे कि हमने मालूम है कि आप की होल्डर भी हैं, आपके पास पूरी दरगाह की चाबियाँ हैं, जी। ये क्या मामला है? ये चाबियाँ किसको दी जाती हैं? एज अ गद्दी नशीन को दी जाती हैं, या इसको फिर आगे कैसे, ये सिलसिला कैसे चला, और ये चाबियों का क्या किस्सा है? ये दरबार शरीफ की जो चाबियां हैं वो 850 सालों से नस्ल दर नस्ल, सीना ब सीना तमाम खुद्दाम गरीब नवाज के पास रही, और वो सीना ब सीना नस्ल दर नस्ल 8 सदियों से आज 850 साल गुज़र गए हैं। और जिस वक़्त मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ, इस वक़्त वो चाबी जो है गुज़रते गुज़रते आज मौजूदा जो खुद्दामीन हैं, जो औलाद ख्वाजा सैयद फ़खरुद्दीन गुरदेज़ी हैं आप, उनके पास है। और हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की तमाम रसूमात, तमाम खिदमत जो है हम खुद्दाम हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ ही अंजाम देते हैं। क्योंकि हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की ये खिदमत हमको मिली है, और गरीब नवाज़ ने अपने कदमों से लगा के रख रखा है। सबसे बड़े करम की ये बात है हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की खिदमत में। और दूसरी बात ये कि ये जो चाबी है हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की बारगाह की, आपको बता दूं 850 सालों से ये आज तक कभी किसी दीवार पे, किसी खूंटी पे नहीं टाकी गई, ना इसको कहीं रखा गया है किसी जगह। ये हमेशा खादिमीन के खुद्दाम हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ के कंधे पे ही आपको नज़र आएगी। आप अगर कभी अजमेर शरीफ आएँ, या जो आ चुके हैं वो जानते हैं, उन्होंने हमेशा खादिमीन के जो हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ के खुद्दामीन हैं उनके कंधों पे ही पाई। ये जो है जैसे जैसे वक्त के साथ जो खादिमीन आते रहते हैं वो इस चाबी को हैंड ओवर करते रहते हैं, और ये कभी भी ज़मीन पे नहीं रखी गई, कभी भी इसको खूंटी पे नहीं टाका गया, ये हमेशा खादिमीन के कंधे पे रही है। अच्छा, हमने दरगाह के हवाले से बहुत सारी वीडियोस देखी हैं, तस्वीर देखी हैं, तो दुनिया की अहम शख्सियात, अगर उस पर बॉलीवुड की बात की जाए, भारतीय बहुत बड़े फनकार अमिताभ बच्चन साहब जी जो है वो भी आए हुए हैं, बहुत सी सियासी शख्सियात भी आई हैं। तो ये कैसा मंजर होता है जब वहाँ पर आते हैं? तो बहुत सारे लोग जमा हो जाते होंगे। जी बिल्कुल, बहुत ही अच्छा मंज़र होता है। और जैसा कि गरीब नवाज़ सरकार से मैंने आपको बताया कि वाबस्तगी रखने वाले हर मज़हब व मिल्लत के लोग हैं, हम हर संप्रदाय के लोग हैं। तो हुज़ूर की बारगाह के अंदर बॉलीवुड के सितारे, बॉलीवुड के तमाम एक्टर एक्ट्रेस सब हाज़िर होते हैं, और अपनी अपनी मनोकामनाएँ, अपनी अपनी दुआएँ लेकर हाज़िर होते हैं। चाहे वो अपने फ़िल्म के सिलसिले में हों, या किसी भी फैमिली रिलेटिव्स के मसले में, किसी भी मसले मसाइल में हुज़ूर की बारगाह के अंदर हाज़िर होते हैं, और अपनी कामयाबी की दुआ मांग के जाते हैं। और बेशक हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ का फैज़ सभी पे फैज़याब है, और उसी तरह से हर जगह के मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, दुनिया भर से आशिकीन जाने वाले वहाँ पर हाज़िर होते हैं। काफ़ी भीड़ हो जाती है जब लोगों को पता चल जाता है कि कोई बॉलीवुड का एक्टर आ रहा है। लिहाजा इस वजह से जब आजकल बॉलीवुड के एक्टर्स आते हैं तो वो कुछ ऐसे वक्त में आते हैं जैसे कि फजर के बाद का वक्त हुआ, या कोई ऐसा वक्त जब हम उनको बताते हैं कि जिस वक्त कम पब्लिक हो, और फिर मीडिया को भी उस वक्त हम बताते नहीं, क्योंकि उनकी ज़ाहिर सी बात है वो दरबार में हाज़िरी के लिए आ रहा है, पीस के लिए आ रहा है। फिर उनकी जो ज़रूरत है उसके अंदर डिस्टर्बेंस हो जाता है, क्योंकि वो पूरा जो रास्ता होता है उनको पार करना वो मुश्किल हो जाता है। इस वजह से हम भी इस बात का ख्याल रखते हैं जब कोई एक्टर्स या कोई भी वीआईपी पर्सनैलिटी आती है जिनको लोग जानते हैं सोशल मीडिया के थ्रू। अच्छा, हमें ये बताइए कि बहुत सारे ऐसे लोग, बहुत सारी अच्छा हमें ये बताइए कि बहुत सारी पाकिस्तान में जब हम पले बढ़े तो हमने गरीब नवाज़ की कवालियाँ, कलाम जो है वो सुन के हम बड़े, हमारे कानों में वो आवाज़ें गूंजती रही। तो एक बहुत बड़ी तादाद जो पाकिस्तान में है वो ज़ाहिरीन की मौजूद है, उनको आप क्या पैगाम देंगे? अगर वो आना चाहते हैं वहाँ पे तो उनके लिए क्या सहूलियात होती हैं, क्या इक़दाम होते हैं वहाँ पे किए जाते हैं? बिल्कुल बिल्कुल, हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की बारगाह से सभी के लिए दुआ करते हैं, और गरीब नवाज़ की बारगाह से यही पैगाम देते हैं आप लोगों को कि मोहब्बत सबके लिए, नफ़रत किसी से भी नहीं। और हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की बारगाह के अंदर जितने भी इंतज़ाम हैं, माशाअल्लाह पाकिस्तान से भी जो है ज़ायरीन जो है आते हैं तो उनको गवर्नमेंट जो है वीज़ा अलॉट करती है, फिर हमारी गवर्नमेंट ही उनकी खातिरदारी करती है, पूरा गवर्नमेंट की ही सिक्योरिटी में रहते हैं वो माशाअल्लाह।
گورنمنٹ ان کا خیال رکھتی ہے، بہت اچھی طریقے سے حضور کی بارگاہ کے اندر ان کی حاضری ہوتی ہے۔ پاکستان کے اندر بہت بڑی درگاہیں، بہت ساری داتا صاحب کی ہو گئی، تو آپ کا کبھی اتفاق ہوا پاکستان جانے کا؟ نہیں، کبھی اتفاق نہیں ہوا پاکستان جانے کا، کیونکہ دل میں ہے بابا صاحب کی بارگاہ میں، بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی، اگر انشاءاللہ تعالیٰ موقع ملا تو ضرور حاضری دیں گے بابا فرید گنج شکر میں، بی پاک دامن میں، داتا علی حجویری میں، سب جگہ پہ انشاءاللہ تعالیٰ۔ آخر میں کچھ اہم پیغام دینا چاہیں ہمارے دیکھنے والوں کو، اور کچھ ایسی بات جو رہ گئی ہو وہ کرنا چاہیں آپ؟ بس آخر میں یہی پیغام دینا چاہتے ہیں ماہ رمضان الکریم کے اس مبارک بابرکت مہینے سے، بارگاہ حضور سلطان الہند عطائے رسول مولا غریب نواز کی بارگاہ سے، کہ آپ لوگ یہاں پہ زیادہ سے زیادہ نیک کام کریں، اور اپنے آپ روزے تو رکھتے ہیں ماشاءاللہ، اپن جب افطاری کرتے ہیں تو روزے کے دوران جو ہے دنیا بھر کی چیزیں ہوتی ہیں کھانے کے لیے، لیکن آس پڑوس میں اگر کوئی آپ کے قریب غربا یا کوئی ایسا شخص ہے جس کے پاس روزہ کھولنے تک کی تو کیا اس کے دن فاقے میں گزر رہا ہے، تو اس بات کا آپ لوگ ضرور خیال رکھیں کہ آس پاس کوئی بھوکا نہ سو رہا ہو، آس پاس کسی کا روزہ فاقے میں نہیں گزر رہا ہو، اس بات کا ضرور خیال رکھیں، کیونکہ یہی اسلام ہے، اور یہ کسی بھی ایک سمپردائے سے تعلق نہیں، چاہے اینی کاسٹ، کوئی اگر آپ کا پڑوسی اگر ہندو بھائی بھی ہے یا کرسچن بھائی بھی ہے یا مسلمان ہے، کوئی بھی ہو اینی کاسٹ سے تعلق رکھتا ہو، چاہے وہ اونچی جاتی چھوٹی جاتی، اگر آپ اس کے کام آ سکتے ہیں تو ضرور کام آئیں، اس کی خدمت کریں، کیونکہ یہی رسول اور آل رسول کی تعلیمات ہیں، یہی پیغام حضور سرکار غریب نواز کا ہے، یہی تعلیمات غریب نواز کی، اور یہی مشن لے کر حضور سرکار غریب نواز ہند میں آئے، محبت سب کے لیے، کیونکہ حضور سرکار غریب نواز کا جو دسترخوان ہے اس پہ ہر مذہب و ملت کے لوگ بیٹھتے ہیں، چاہے وہ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، غریب، امیر، سب بیٹھتے ہیں۔ جس طرح سے اسلام کے اندر ہمیں یہی سکھایا جاتا ہے کہ کوئی اونچا کوئی نیچا نہیں، جب سب سے بڑی مثال اس کی یہ ہے نماز، جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو پرنس بھی ہو اگر دبئی کے تو وہ بھی آپ کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، اگر وہ لیٹ آئے تو وہ پیچھے بھی پڑھیں گے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کیونکہ جب اللہ کی بارگاہ میں آپ حاضر ہو جاتے ہیں تو وہ ایک شعر ہے نا، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، تو سب سے بڑی دلیل اسلام کے اندر نماز کی ہے، جب اللہ کی بارگاہ میں آپ جاتے ہیں تو اللہ کے لیے تو سب ایک برابر ہیں، تو بس اللہ کی جو مخلوق ہے اس کو بھی ایک برابر سمجھیں، یہی پیغام دیتے ہیں۔ مولا سلامت۔ جی، یہ تو آپ نے گفتگو سنی خواجہ غریب نواز دربار کے گدی نشین اور کی ہولڈر سید علی عباس گردیزی کی۔ مزید دلچسپ شخصیات سے ملاقات کے لیے دیکھتے رہیے سنو نیوز۔